बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको दिखाएंगे कि इसहाक डार के गिरने की वजह, फर्श या लड़खड़ाती चाल, हुकूमत के अपने ही लोगों का रद्द-ए-अमल, मरियम इन एक्शन, दिन में क्वीन दिखा दी। क्या दुनिया में ऐसा कहीं होता है? और मरियम नवाज साहिबा की अना इतनी बड़ी है कि वो नसीम को ट्रोल होता देख रही हैं। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। सबसे पहले इस मंजर को जरा गौर से देखें। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार मिस्री वज़ीर खारजा का इस्तकबाल करने की कोशिश कर रहे थे। आए, बाल ठीक किए और अचानक बैलेंस बिगड़ने पर बुरी तरह फर्श पर जा गिरे। हिम्मत देखें, इसहाक डार इतनी बुरी तरह गिरने के बावजूद फौरन खड़े हुए, बाल दोबारा ठीक किए और फिर मिस्री वज़ीर खारजा के साथ फोटो सेशन करवाया। अगर यहाँ डार की जगह मरियम होती तो वियना जाना पड़ सकता था। वैसे गौर करें तो गलती इसहाक डार की कम और फर्श की ज्यादा लगती है। इनका दायां पांव जरा सा अंदर की तरफ मुड़ा, जिससे तवाजुन बिगड़ा और दोनों टांगे एक तरफ को फिसल गईं। अब जरा तसव्वुर करें, अगर यहाँ ख्वाजा आसिफ होते तो शायद दोनों टांगे अलग अलग सिमतों में निकल जाती। अंसार अब्बासी को शुक्र अदा करना चाहिए कि सर के साथ साथ मईशत भी बच गई, वरना पेट्रोल 500 तक भी जा सकता था। इसहाक डार के गिरने पर एक खातून ने शायद हाय अल्लाह भी कहा, लेकिन स्क्रीन पर नजर आने वाला ये जालिम शख्स कौन है जो मुस्कुराता रहा। इसहाक डार जैसे लोगों के बारे में ही कहा जाता है कि गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, लेकिन सोशल मीडिया सार्फिन इसे उल्ट बयान करते रहे कि गिरते हैं चोर ही ऊंची दीवार से। इमरान अफजल राजा ने लिखा, इसहाक डार फर्श से तो उठ खड़ा हुआ, मगर खुदा ने जो अर्श से गिराया, क्या वहां से उठना मुमकिन है? और अब क्वीन कहने पर मरियम का एक्शन और बेचारे नसीम शाह की हालत, इस पर दिलचस्प तबसरे देखें। याद रहे, पाकिस्तान में जब भी क्रिकेट और सियासत आपस में टकराते हैं तो मैदान से ज्यादा शोर सोशल मीडिया पर सुनाई देता है। हालिया सूरत हाल भी कुछ ऐसी ही है, जहां यंग स्टार नसीम शाह ने मरियम को दिए जाने वाले शाहाना प्रोटोकॉल पर सवाल उठाकर एक नई बहस छेड़ दी है। नसीम शाह का ये कहना कि मरियम को मैच से पहले क्वीन वाला प्रोटोकॉल क्यों दिया, ये ट्वीट हुकूमत के लिए एक नागवार तनकीद साबित हुआ। इस पर मरियम ने नसीम शाह को दिन में तारे नहीं बल्कि दिन में असली क्वीन दिखा दी। अगरचे नसीम शाह ने ये कहकर अपनी ट्वीट डिलीट कर दी कि इसका अकाउंट हैक हो गया था, लेकिन इसके बावजूद कैरियर के हवाले से धमकियां मिलने की खबरें गर्म है। याद रहे, ट्विटर अकाउंट हैक हो जाए तो 15 मिनट बाद रिकवर करना नामुमकिन है। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि किसी ने नसीम शाह के मोबाइल का गलत इस्तेमाल कर लिया हो, लेकिन मरियम की एक रेड लाइन है, इसीलिए नून लीग मुकम्मल तौर पर खून ख्वार हो चुकी है। नसीम शाह के लिए इस बहरान से निकलने के कई रास्ते हैं, जिसमें एक होशियार रास्ता लफ्जी जादूगरी है। नसीम शाह एक नई वजाहत जारी करके इस पूरे मामले का रुख मोड़ सकते हैं कि मेरा मकसद तनकीद नहीं बल्कि तारीफ था। मरियम की शख्सियत में वो वकार है कि मैंने इन्हें एक सच्ची मलका क्वीन के तौर पर देखा, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम फिल्मों में किसी शाहाना किरदार को देखते हैं। इस बयान से हुकूमत को भी कोई नुकसान नहीं होगा कतन, और नसीम शाह भी साफ बचे निकलेंगे और हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होगा कतन। इसी तरह की हिकमत अमली माजी में भी कई शख्सियात इस्तेमाल कर चुकी हैं, बल्कि आम आवाम भी करती है। जैसे ये क्लिप देखें। मरियम मेरी जान है, मेरी जान के बाबा चोर है, बल्ले शहजादा। फर्ज करें नसीम शाह अपनी बात पर कायम रहते हैं और जवाब में मलका आंखें लाल करके आसन पट्टी बांध कर भी लेट जाए कि नसीम शाह ने खेल में सियासत की है, फिर भी नसीम शाह को निकालना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी खुद एक सियासी शख्सियत है और खिलाड़ी भी वही सिलेक्ट किए जाते हैं जो छक्का बेशक न मारें लेकिन कैच न छोड़ें, जिनकी सिर्फ फील्डिंग अच्छी हो सकता है कि नसीम शाह को मोहसिन नकवी ने ही मशवरा दिया हो कि आज फील्डिंग की बजाय बैटिंग करते हुए सियासी छक्का मार कर दिखाओ। अब देखना यह है कि नसीम शाह बैटिंग जारी रखेंगे या मलका की गुगली को देखकर मुआफी का सहारा लेंगे। ये भी मुमकिन है कि गुगली कुछ ज्यादा ही स्विंग कर जाए और मोहसिन नकवी को ही क्लीन बोल्ड कर दिया जाए। नसीम शाह इस वक्त पूरे सोशल मीडिया पर इसलिए छाए हुए हैं क्योंकि वो बराह रास्त अवामी जज्बात की तर्जमानी कर रहे हैं। नसीम शाह की मरियम पर तनकीद दरअसल ज़हनी कोफत का इजहार है, जिसमें हर पाकिस्तानी मुब्तला है। हालात यहाँ तक आ गए हैं
کہ سوشل میڈیا پر کئی لوگ فارم 47 کے چہروں کو دیکھ کر اپنے فون پر ہی تھوک کر خود ہی سکرین صاف کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بات مریم بھی اچھی طرح جانتی ہے۔ اسی لیے زندگی میں پہلی دفعہ اسٹیڈیم میں فیملی سمیت میچ اس وقت دیکھا جب پورا اسٹیڈیم خالی تھا۔ اس پر کچھ دلچسپ اور معلوماتی تبصرے دیکھیں۔ صدیق جان نے نسیم شاہ کے پوسٹر کے ساتھ ملاقات کے بعد لکھا، ریسٹ ایریا میں پیارے شاہ صاحب، نسیم شاہ صاحب کے ساتھ ایک سیلفی، کہا میرا اکاؤنٹ بالکل ہیک نہیں ہوا، میں پورے ہوش و حواس میں یہ ٹویٹ کر رہا ہوں۔ صحافی اطہر کاظمی نے کہا، درست بات ہے کہ کھیل میں سیاست نہیں آنی چاہیے، لیکن ملک کا وزیر داخلہ چیئرمین پی سی بی ہے، ایک دن وہ چیئرمین پی سی بی ہوتا ہے، دوسرے دن وہ پی ٹی آئی کو تڑیاں لگا رہا ہوتا ہے، تیسرے دن وہ جا کر بلوچستان میں کوئی بیان دے رہا ہوتا ہے۔ آپ نے پنجاب کی نگران حکومت کے حوالے پاکستان کا کرکٹ بورڈ کر دیا، وہی نگران حکومت جس نے انتخابات کروائے، جن انتخابات کے حوالے سے ایک سیاسی جماعت بڑی سنگین نوعیت کے الزامات لگاتی ہے۔ معاملات ٹریبیونلز میں زیر التوا ہیں۔ فارم 45-47 کی بحث ہے، پنجاب میں وہ بحث سب سے زیادہ ہے، اور اسی پنجاب کا جو نگران وزیر اعلیٰ تھا وہ چیئرمین پی سی بی ہے۔ اسی کی کابینہ کے لوگ کرکٹ کے کرتا دھرتا بنے ہوئے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کرکٹ کے اندر سیاست کو مت لائیں۔ پروفیشنل بندے کو بنایا ہوتا تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہاں جی کرکٹ کے اندر جو ہے یہ سیاست نہیں آنی چاہیے۔ جب آپ نے کٹر سیاسی لوگوں کے حوالے کرکٹ کر دی ہے جو ایٹ دا سیم ٹائم سیاست بھی کر رہے ہیں اور ایٹ دا سیم ٹائم حکمرانی بھی کر رہے ہیں اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ کرکٹ کو بھی چلا رہے ہیں، تو پھر کھیل کے اندر سیاست تو آئے گی۔ اسد اللہ خان نے مشورہ دیا، اگر میں مریم کا ایڈوائزر ہوتا تو مشورہ دیتا کہ ایک ٹویٹ کریں اور لکھیں، میں کوئین نہیں عوام کی خادم ہوں، نسیم شاہ میرے بچوں کی طرح ہے، میں نے اس کی بات کا برا نہیں منایا، نسیم تم ہیرو ہو، بہترین کھیل پیش کرو، ملک کا نام روشن کرو، چھا جاؤ، بیسٹ آف لک۔ یقین کریں بات ختم ہو جاتی اور مریم کا قد بھی بڑا ہوتا۔ اور مریم نواز صاحبہ کی انا اتنی بڑی ہے کہ وہ نسیم کو ٹرول ہوتا دیکھ رہی ہیں، اور ایک نوجوان کرکٹر کا کریئر داؤ پہ لگا پڑا ہے، اور جو ہے وہ اس پر وہ انٹروین نہیں کر رہی، حالانکہ ان کے بڑا پن کا تقاضا یہ تھا کہ وہ انٹروین کرتی اور کہتی ہیں کہ بس درگزر کریں، پی سی بی کو نوٹس جاری نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کیا نوٹس جاری کرایا ہو کہ نوٹس جاری کرو۔ اطہر کاظمی کا یہ ایک اور بیان دیکھیں، کہا پوری دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا کہ اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کے لیے عوام پر تو پابندی ہو، مگر اسی ٹائم خود حکمران اور ان کا خاندان اسٹیڈیم جا کر میچ دیکھ رہے ہوں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ عوام کو کتنا اہم سمجھتے ہیں، خود کے لیے قانون الگ اور عوام کے لیے الگ۔ کیا دنیا میں ایسا کہیں ہوتا ہے کہ عوام کے لیے الگ قانون ہے، ان کے لیے الگ قاعدہ قانون؟ اعلانیہ کھلم کھلا سیاسی کھلاڑی کامران اکمل نے کہا، نسیم شاہ کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ کلپ دیکھیں۔ کرکٹ بورڈ کو میری نظر میں ایکشن لینا چاہیے، یہ تیسری بار ہوا ہے۔ کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ وارننگ ہونی چاہیے، اس کے علاوہ کچھ ہونا چاہیے؟ وارننگ میں کیا ہوگا، اس سے اچھا نہ لیں پھر۔ اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے کامران کے بھائی عمر اکمل کی تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، اس ناکام وکٹ کیپر نے کبھی عمر اکمل کی نواز شریف سے ملاقات پر تو بیان نہیں دیا، نواز شریف سے ملنے لندن کیوں گیا تھا؟ رابعہ نے لکھا، یہ پالے ہوئے لوگ بول رہے ہیں، اکمل برادران وہ لوگ ہیں جن کے ناموں پر شریف خاندان منی لانڈرنگ کرتا چلا رہا ہے۔ اکمل برادران ہر قسم کی میچ فکسنگ میں ثابت شدہ چور ہیں۔ کسی نے لکھا، سڈنی ٹیسٹ پر بھی سزا ہونی چاہیے تھی لیکن تب یہ بچ گیا۔ یونس خان کے خلاف بغاوت پر بھی سزا ہونی چاہیے تھی تب بھی بچ گیا۔ سید ذیشان عزیز نے کہا، نسیم شاہ کے ایک ٹویٹ نے مریم کا تخت ہلا دیا۔ مریم نواز کی شہرت ہے کہ انہوں نے صحافی زعیم لغاری کو بائک لین پر ویڈیو کرنے اور خرم اقبال کو ان کی تقریر کا اصل کلپ شیئر کرنے پر اٹھوا لیا تھا، اسی لیے اب نسیم شاہ کیریئر بھی شاید ختم ہو جائے۔